बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ISPR मेजर जनरल आसफ गफूर ने मुल्क के लिए आखिरी जवान आखिरी गोली तक लड़ने की बात की। आप में से बहुत कम लोग इस फिक्रे की तारीख से वाकिफ़ हैं। इसको समझने के लिए आपको 1965 की पाक भारत जंग के पहले मार्के के बारे में जानना होगा। पाक भारत जंग 1965 भारतीय फ़ौज को सिर्फ 2 घंटे रोक लो, सारी कौम आपका ये एहसान याद रखेगी। 6 सितंबर 1965 को हमारे अज़ली दुश्मन भारत ने बगैर किसी पेशगी इतला के पाकिस्तान पर हमला कर दिया था, लेकिन पाकिस्तानी सपूतों ने वतन की हिफाजत के लिए वो कारनामे अंजाम दिए कि दुश्मन को उल्टे पांव दुम दबाकर भागने पर मजबूर कर दिया। इसलिए हम हर साल 6 सितंबर को यौम दिफा पाकिस्तान मनाते हैं। पाकिस्तान और भारत के मबैन 1965 में लड़ी गई जंग बारे नामरूम कालम निगार असलम लोधी अपने एक कालम में लिखते हैं कि 5 और 6 सितंबर की दरमियानी रात मेजर शफकत बलोच की क़यादत में 17 पंजाब की डी कंपनी ट्रकों के ज़रिए BRB नहर के पास पहुंची। इस वक्त हर तरफ रात का सन्नाटा था। 17 पंजाब की डी कंपनी जब हडियारा गांव के करीब पहुंची तो आधी रात गुजर चुकी थी। मेजर शफकत बलोच ने चंद जवानों को निगहबानी की ड्यूटी सौंपकर बाकी जवानों को आराम करने का हुक्म दिया। मज़ीद डिस्कस करने से पहले TV 10 चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल को ऑन कर दें ताकि आइंदा भी आपको वीडियो वक्त पर मिलती रहे। अभी मोर्चे भी नहीं खोदे थे कि जनरल चौधरी ने अपने अफसरों से खिताब करते हुए कहा कि कल हम लाहौर जिमखाना क्लब में फतह का जश्न मनाएंगे। रात का आखिरी पहर चल रहा था कि मेजर शफकत बलोच की आंख अचानक खुल गई। वो नमाज की तैयारी करने लगे कि फायरिंग की आवाज़ सुनाई दी। ये मिशन गन और मार्टर का फायर था। मेजर शफकत बलोच ने रेंजर से रब्ता किया तो वहाँ से जवाब मिला कि भारतीय फ़ौज टैंकों और तोपों समेत लाहौर की जानिब पेशे कदमी करते हुए चल रही है। ये इतला मिलते ही मेजर शफकत ने ब्रिगेड कमांडर को भारतीय हमले की इतला दी तो कर्नल इब्राहिम कुरैशी ने कहा कि भारतीय फ़ौज को आप सिर्फ 2 घंटे रोक लो, पूरी कौम आपकी एहसानमंद होगी। भारतीय फ़ौज पाकिस्तान के सरहदी हडियारा गांव पर काबिज हो चुकी थी। हडियारा गांव के लोग चीहो पुकार करते आ रहे थे। इस लम्हे मेजर शफकत बलोच ने अपने जवानों से मुखातिब होते हुए कहा कि भारतीय फ़ौज ने हमला कर दिया है। ये इम्तहान की घड़ी है, हिंदुओं के सामने मुझे शर्मसार मत करना। अगर हम 110 जवान अपनी जानों का नजराना पेश करके 33 लाख आबादी के शहर लाहौर को बचा लेते हैं तो ये सौदा महंगा नहीं है। मेजर शफकत बलोच ने अपने जवानों को दूर दूर फैला दिया। दूर दूर फैलाने का मकसद ये था कि दुश्मन किसी भी जगह से नाला अबूर न कर सके। ये कम नफरी से बहुत बड़ी सपाह को रोकने का वो हरबा था जो मेजर शफकत के जहन में आया। मेजर शफकत जब हडियारा ड्रेन के किनारे खड़े होकर दिन के उजाले में दुश्मन को अपनी जानिब आता हुआ देख रहे थे तो एक गोली इनके बाएं बाजू को छू कर गई। इन्होंने अपने साथियों को बाजू का जख्म दिखाकर कहा, काफिर की गोली हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। इसी असना में हवलदार रहमत चलाया सर वो देखें दुश्मन के टैंक, वाकई दुश्मन के टैंक सफ बंदी के इधर चले आ रहे हैं। मेजर शफकत ने हुक्म दिया, ड्रेन के पुल को बारूद लगाकर तबाह कर दो। इसी दौरान एक ज़ोरदार धमाका हुआ लेकिन पुल तबाह ना हुआ, लेकिन इस तरह बैठ गया कि गाड़ियां आसानी से गुजर सकती थी। मेजर बलोच ने SOS का फायर मांगा, साथ ही अपनी जीपों से RR पर फायर भी खोल दिया। नायक मुसन्निफ को हुक्म मिला वो दुश्मन के पहले टैंक का निशाना लेकर फायर करे। फायर खुलता है, दुश्मन के पहले टैंक के पर हच्चे उड़ जाते हैं। भारत दुश्मन की पेशे कदमी रुक जाती है। दुश्मन को पहली बार एहसास हुआ कि पाक फ़ौज के जवान भी ड्रेन के इस पार मौजूद हैं। अब दोनों जानिब से ताबड़तोड़ जंग शुरू हो चुकी थी। लेकिन हैरत की बात यह थी कि हमारे फायर निशाने पर लगते थे लेकिन भारतीय फ़ौज के फायर बेकार जाते। जब ब्रिगेडियर असगर कुरैशी ने वायरलेस पर मेजर शफकत से रब्ता किया तो इस वक्त दुश्मन को हडियारा ड्रेन के इस पार रुके हुए 2 घंटे से ज़ायद वक्त हो चुका था। ब्रिगेड कमांडर ने कहा, मेजर शफकत मुझे तुम पर फख्र है, तुमने वो मौजा कर दिखाया है जिसकी कौम को ज़रूरत थी।
میجر شفقت نے کہا سر میں آخری جوان اور آخری گولی تک دشمن کو ادھر سے پیش قدمی نہیں کرنے دوں گا، یہ میرا آپ سے وعدہ ہے۔ حیرت کی بات تو یہ ہے کہ ایک کمپنی کے خلاف دشمن کی 18 کمپنیاں بر سر پہ کار تھی۔ دشمن کے پاس بھاری ٹینک اور بھاری توپ خانہ بھی تھا، جبکہ پاکستانی کمپنی موثر ہتھیاروں سے محروم تھی۔ اسی اثناء میں میجر شفقت بلوچ نے دکھایا کہ جنوب مشرق کی جانب سے دشمن کے ٹینک نالے کو عبور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آرٹلری کا فائر مانگا تو جواب ملا، میجر ہمارے پاس اتنے گولے نہیں ہیں۔ معاملے کی نزاکت بتائی تو گولے برسے، آگ اور دھوئیں کے بادل بلند ہوئے اور ایک بار پھر دشمن کے بڑھتے ہوئے قدم رک گئے۔ 9 بجے صبح جنرل چودھری نے لاہور جم خانہ کلب میں شراب کے جام ٹکرانے تھے، لیکن اب 10:30 بج رہے تھے۔ دشمن کی بختر بند گاڑیاں پہلی دفاعی لائن سے ٹکرا کر سر پھوڑ رہی تھی۔ لاہور بہت دور تھا۔ انہی لمحات میں صدر پاکستان جنرل محمد ایوب خان کے ولولہ انگیز خطاب نے پوری قوم کو سیسا پلائی ہوئی دیوار بنا دیا اور پاک فوج کے جوانوں کے حوصلے آسمان کو چھونے لگے۔ امریکی ہفت روزہ میگزین ٹائم کے جنگی وقائع نگار لوئس کراڈ نے 23 ستمبر 1965 کے شمارے میں لکھا، میں شاید اس جنگ کو بھول جاؤں، لیکن میں اس پاکستانی افسر میجر شفقت کی مسکراہٹ کو نہیں بھول سکتا جو مجھے اپنے ساتھ محاذ جنگ پر لے گئے۔ ان کی مسکراہٹ مجھے بتا رہی تھی کہ پاکستانی جوان کس قدر دلیر اور نڈر ہے۔ جوان سے جرنیل تک کو میں نے اس طرح آگ سے کھیلتے دیکھا جس طرح گلی کوچوں میں چھوٹے بچے کانچ کی گولیوں سے کھیلتے ہیں۔ جب میجر عزیز بٹی نے BRB پر دفاعی پوزیشن سنبھال لی تو میجر شفقت کو ڈی کمپنی کے ہمراہ واپس آنے کا حکم ملا۔ میجر شفقت بٹالین ہیڈ کوارٹر پہنچے تو کرنل قریشی نے پوچھا کتنے جوان شہید ہوئے۔ میجر شفقت نے بتایا صرف 2 جوان، وہ بھی واپس آتے ہوئے اپنے ہی بارودی سرنگوں سے ٹکرا کر شہید ہوئے۔ بھارتی فوج ہمارا ایک بھی جوان شہید نہیں کر سکی، جبکہ اسی علاقے سے بھارتی فوج 3 دن تک اپنے فوجیوں کی لاشیں اٹھاتی رہی۔ میجر شفقت کو محافظ لاہور کے خطاب کے علاوہ جنرل محمد ایوب خان نے ستارہ جرت سے بھی نوازا۔ یہ ہے پاکستان کے وہ بہادر سپوت جو نہ گولیوں سے ڈرتے ہیں نہ بارود سے، جن کا مقصد صرف وطن کے چپے چپے کی حفاظت کرنا ہے۔ زندہ قومیں اپنے ان بہادر ہیروز کو کبھی بھی فراموش نہیں کر سکتی۔ یہ ہیرو ہمیشہ زندہ رہتے ہیں، ان کا نام تاریخ میں ہمیشہ زندہ رہے گا۔ اے راہ حق کے شہیدوں، وفا کی تصویروں، تمہیں وطن کی ہوائیں سلام کہتی ہیں۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی زندہ باد، ISI زندہ باد۔ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار دیں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو TV10 چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر ضرور کلک کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔